यस सर। यस सर। देखिए औलाद, बेटा हो या बेटी, जब ये नेमत हमें अता होती है तो हमारी खुशियों का ठिकाना नहीं रहता। कोई बेटे को अपना वली अहद कहता है तो कोई जानशीन, कोई बेटी को खल्ब की राहत कहता है तो कोई जन्नत का दाखला। न सिर्फ वालिदैन बल्कि दादा दादी और नाना नानी भी इस खुशी में बराबर के शरीक होते हैं। पूरा घर मानो एक खुशी का मरकज बन जाता है। बतौर वालिदैन हम ये चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को हर खुशी दे, हर तरह की खुशी दे, उनकी हर ख्वाहिश पूरी करे। हम ये चाहते हैं कि हमारी औलाद काबिल तरीन बने, आला तालीम हासिल करे, जिंदगी में ऊंचा मकाम और नाम कमाए। अपने बच्चों को छोटे से बड़ा करने में हम कई उतार चढ़ाव से गुजरते हैं। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि मुझको छांव में रखा और खुद भी वो जलता रहा। मुझको छांव में रखा और खुद भी वो जलता रहा, मैंने देखा एक फरिश्ता बाप की परछाई में। अपनी औलाद की खुशियों की खातिर माँ और बाप कई कुर्बानियां देते हैं। अपनी औलाद को किसी भी किस्म की परेशानी और तकलीफ न आए, इस बात का वो पूरा ख्याल रखते हैं। और फिर वो अपनी औलाद से कई किस्म की तवक्कुआत भी वाबस्ता कर लेते हैं। हाल ही में मेरे एक दोस्त के बेटे ने उन्हें बेरहमी से कत्ल कर दिया। मरहूम बे इंतहा जिंदा दिल थे। उन्हें कुछ लोग गरीबों का मसीहा भी कहकर बुलाते थे। परेशान हाल की मदद करना, हर एक से मुस्कुरा कर मिलना और हमेशा हंसना, ये आदतें उनके मिजाज का हिस्सा बन चुकी थी। उनके नाबालिग बेटे ने ही उनका कत्ल किया, ऐसा तफसीलात से पता चला है। क्या वाकई कोई बेटा इतनी बेरहमी से और बेदर्दी से अपने बाप का गला काटकर और दोनों हाथों की नसें काटकर कत्ल कर सकता है? क्या एक पल के लिए भी उसके हाथ नहीं कांपे होंगे? 17 साल के उस लड़के की आंखों के सामने क्या एक भी ऐसा लम्हा नहीं आया होगा जिस वक्त उसके बाप ने उसे मोहब्बत की और शफकत की नजर से देखा होगा, जिसने उसकी तमाम जरूरियात पूरी की थी, जिसने रातों को जाग कर उसे चैन से सुलाया था, जिसकी उंगली पकड़कर उसने चलना सीखा था, जिसके कांधे पर बैठकर उसने दुनिया देखी थी, जिसने उसे पेंसिल पकड़ना सिखाया था, जिसने उसे घोड़ा बनकर अपनी पीठ पर सवार किया था, जिसने उसे साइकिल दिलाई होगी, फिर मोटरसाइकिल और फिर उसके बाद कार। क्या कोई बेटा वाकई अपने बाप का कत्ल कर सकता है? इसी बाप ने उसे नए नए फैशन के कपड़े दिलाए होंगे, इसी ने उसकी हर ख्वाहिश पूरी की होगी, उसे किताबें दिलाना, घड़ी दिलाना, गॉगल दिलाना, जूते दिलाना। बेटे की कौन सी ख्वाहिश उस बाप ने पूरी नहीं की होगी? क्या अपने बाप का गला काटते वक्त उसे ऐसी कोई चीज याद नहीं आई होगी जो उसके बाप ने उसके साथ की थी? एक बाप अपने बेटे के लिए हिटलर कैसे साबित हो सकता है? He gave a statement that he was Hitler for me. उसके बेटे ने पुलिस के सामने ये स्टेटमेंट दिया है। तो I raised a question कि एक बाप अपने बेटे के लिए हिटलर कैसे हो सकता है? बाप का डांटना, उसका अपने औलाद को मारना, उसी की जिंदगी को संवारने के लिए उसकी तरबियत करना, क्या ये गलत है? ऐसे सवालात और ये बातें आज हर किसी के जहन में आ रहे हैं। शफीक मुजफ्फरपुरी का ये एक शेर है कि बाप कर देता है औलाद की ख्वाहिश पूरी, बाप कर देता है औलाद की ख्वाहिश पूरी, जिद मगर बाप की बेटा नहीं रहने देता।
ہم کہاں غلط ہو رہے ہیں؟ اپنی اولاد کی تربیت میں کیا ہم ناکام ثابت ہو رہے ہیں؟ دراصل آج سماج میں اخلاقیات کی کمی ہے. The thing which we are discussing since 5 to 7 lectures, اخلاقیات, moral values. دراصل آج سماج میں اخلاقیات کی کمی ہے. ہم جوائنٹ فیملی سے نیوکلیر فیملیز میں تبدیل ہو چکے ہیں. پہلے گھر میں بڑے بزرگ ہوا کرتے تھے، تایا، چاچا، پھپھا، خالو، ماموں. یہ رشتے آپس میں مضبوط ہوا کرتے تھے. ایک ہی چھت کے نیچے بچے کی تربیت کئی لوگوں کے زیر نگرانی ہوا کرتی تھی. غلطی کرنے پر اسے فوراً ٹوکا جاتا، اچھے اور برے کی تمیز سکھائی جاتی. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنے آپ کو بدل لیا. اب ہم اپنے گھر کے معاملات میں دوسروں کی مداخلت قطعی برداشت نہیں کرتے. میری بیوی اور میرے بچوں کو کسی نے برا نہیں بولنا، یہ ہمارا موقف بن چکا ہے. مذہب سے دوری، مذہبی تعلیمات سے دوری، ویسٹرن کلچر کی کشش، مادری زبان کو چھوڑ کر انگریزی میڈیم سے تعلیم دلانے کی ہماری ضد، یہ تمام چیزیں ذمہ دار ہے اخلاقیات کو کم کرنے میں. ہم کہیں نہ کہیں اپنی تہذیب، اپنے تمدن اور اپنے ثقافت کو اپنی اگلی نسل میں منتقل کرنے میں ناکام ثابت ہو رہے ہیں. ماں باپ سے بغاوت کرنا، پسند سے شادی کرنے کے لیے گھر سے بھاگ جانا، والدین سے اونچی آواز میں بات کرنا، پلٹ کر جواب دینا، یہ چیزیں اب عام سی ہو گئی ہے. ضرورت ہے خود کا محاسبہ کرنے کی. والدین کو چاہیے کہ بچوں کی تربیت پر زیادہ سے زیادہ توجہ دیں. ویسے اولاد کی تربیت سے پہلے والدین کی تربیت کی بھی بہت اہم ضرورت ہے. بچوں کے سامنے کون سی بات کرنی چاہیے اور کون سی نہیں، اس بات کا علم سب سے پہلے والدین کو ہونا ضروری ہے. بچے اپنے والدین کو دیکھ کر ہی سیکھتے ہیں. تمام برے کام جیسے کہ جھوٹ بولنا، دھوکہ دینا، فریب کرنا، بے ایمانی کرنا، بچے یہ اپنے گھر یا اطراف ہی سے سیکھتے ہیں. صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہنا یہ بچوں کو شروع سے ہی سکھانا چاہیے. حق اور حلال کا ایک لقمہ حرام کے 100 لقموں سے بہتر ہوتا ہے. آج اس ٹیکنالوجی کے دور میں ہم نے بچوں کے ہاتھوں میں موبائل دے دیا ہے. ہر اچھی اور بری چیز اب ان کی انگلیوں پر موجود ہے. ہمارے بچے موبائل کا استعمال کس طرح سے کر رہے ہیں، اس پر ہماری کڑی نظر ہونی چاہیے. موبائل آج رحمت کم اور زحمت زیادہ ثابت ہو رہا ہے. وقت سے پہلے حالات سے آگاہی موبائل ہی کی وجہ سے ہو رہی ہے. مقابلے کے اس دور میں اپنے بچوں کے تئیں اپنے فرائض کو جاننا والدین کو بہت ضروری ہے. محبت، نظم و ضبط، ہمدردی، ایمانداری، عاجزی، انکساری اور برداشت کا مادہ، یہ تمام چیزیں بچوں کی شخصیت کا حصہ کیسے بن سکتی ہے، اس پر زور دینے کی ضرورت ہے. آج ہمارا اپنے والدین کے ساتھ جیسا رویہ ہوگا، کل مستقبل میں ہمارا بچوں کا ہمارے ساتھ وہی طرز عمل ہوگا. منور رانا کا یہ شعر ہے کہ یہ سوچ کہ ماں باپ کی خدمت میں لگا ہوں، یہ سوچ کے ماں باپ کی خدمت میں لگا ہوں، اس پیڑ کا سایہ میرے بچوں کو ملے گا. اپنے بچوں کی تربیت اور ان کی نشوونما کرتے وقت ہمیں اقدار کی سبھی قسموں کا توازن برقرار رکھنا ضروری ہے. اخلاقی خطرے، روحانی خطرے، مادی خطرے، سماجی و تہذیبی خطرے، خاندانی خطرے اور ذاتی خطرے، ان تمام خطروں کا توازن برابر ہونا چاہیے. کسی بھی چیز کے لیے بچوں کو راضی کرنے سے پہلے ہمیں خود اس راستے پر چلنا ضروری ہے. یہ وہ عمل ہے یا وہ عمل ہمیں خود کر کے دکھانا ہوگا، جیسے کہ جھوٹ سے پرہیز، نمازوں کی پابندی، سچائی پر عمل،
अच्छे काम वगैरह। औलाद की तरबियत अपने आमाल पर मुनस्सर होती है। सिरात मुस्तकीम, हक की पहचान, आखिरत का डर, खौफ खुदा, राह रास्त पर चलना, दीन और दुनिया दोनों में तवाजुन बरकरार रखने से बेशक औलाद की तरबियत बेहतरीन अंदाज में हो सकती है। फिनिश्ड। बहुत खूब सर।